रोल जी एक्शन। गोरा वेसाल द दुबे नरागे ओ तो वादन ने टेक के खो दिला वाय खबर इको रेडी रोल रोल एक्शन। पालक है पाजी साहब देर आ जाती खबर नो पका बोल मांग तो कम को करा कर बोल रोल एक्शन। पालक है काजी सर देर आ जाती खबर नो पका बोले नो कॉल पका आखिर जमा द होए तो खुशहाल है खबर अदा खबर नो पकार ولی نو کول پکار دا اخر زما د خوینه د خوشاله خبره ده او اخر تر کومه پورې ودا به مور به پلار جنکه په دې کور کې ناشتی ما ته په دې کور کې ناشتی راوجی اکشن تالک کاجی سر دې راځي خبر نو پکار ولی نو کول پکار دا زما د خوینه د خوشاله خبره ده اخر دا به مور به پلار جنکه به कमी माता पति कोर की नास्ती। ओके। बाकी आकम पाक आता है। बीच माते फॉलो। ये रोल। रोल जी। एक्शन। नास्ती। हो रोड़ा दादा की डेर लिया मजबूरी था। ओए। रोल जी। एक्शन। नास्ती। रोड़ा। ओ। रोल जी। एक्शन। नास्ती। हो रोड़ा। दागी दा डेर लिया मजबूरी था। दाना दागी डेर लिया मज। रोल। एक्शन। नास्ती रोड़ा को दागी डेर लिया मजबूरी था। ओके दा बोले खा जी रोल जी दादे देखो तो तावे खा रोल रोल एक्शन। लुची दा हुई मजबूरी था सजा खुद हम लेना ना कई नो दागी सजा खुद हम लेना ना कई दाई सजा दिन लेना ना मजबूरी लग रोल जी रोल एक्शन। लुची दा हुई मजबूरी था नो सजा खुद हम लेना ना कई اخیر دا کوئی دن پینزه کال او شول او دا وادا دو نم ناخلی پا دی کلی کرا پوری خلا خنداغانی کئی